इमरान खान ने ये भी बताया कि आज अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर उनके पास आए थे। उन्होंने पहले उनको ब्रीफ किया 24 नवंबर की तैयारियों के ऊपर, और उन्होंने ये भी बताया कि अली अमीन गंडापुर बहुत खुश थे कि इनकी तवक्कुआत से ज़्यादा बेहतर तैयारियां हो रही हैं, और इंशाल्लाह केपी से बहुत लोग और बहुत बड़ा काफ़िला इस्लामाबाद इंशाल्लाह पहुंचेंगे 24 तारीख को। उन्होंने ये भी कहा कि बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर ने उनसे इजाज़त मांगी है। उन्होंने इजाज़त मांगी है कि आप हमें इजाज़त दें कि हम मुज़ाकरात की शुरुआत करें इस्टेब्लिशमेंट से ही। और इमरान खान ने उन्हें कहा कि हाँ, पॉलिटिकल पार्टीज़ हमेशा दरवाज़े खुले रखती हैं, लेकिन सिर्फ 3 पॉइंट एजेंडा जो शुरू से वो कह रहे हैं वो यही है। आपको पता होगा अब तक रूल ऑफ लॉ, जिसका मतलब हमारी जुडिशरी, दूसरा जो हमारा लोगों का, हमारा सबका जो वोट चोरी हुआ है उसके लिए बात कर सकते हैं कि उसकी वापसी होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास सारी पटिशन्स गई हुई हैं और उनके जो जायज़ है पटिशन्स उनके ऊपर फैसला होना चाहिए। पहले खान साहब ने मुज़ाकरात के लिए मना किया था। उन्होंने कहा कि अब हमारे दरवाजे बंद हैं, ये धोखेबाज है, हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अब आज की मुलाकात के बाद उन्होंने दोबारा कहा कि मैंने इजाज़त दी है, लेकिन इन शराइत पर मुज़ाकरात होंगे। अगर मुज़ाकरात होते हैं, ये बात आगे बढ़ती है, ज़ाहिर है उसकी सूरत में उधर से भी शर्त होगी कि आप जो 24 नवंबर की कॉल है वो कॉल आप कर दें। तो इस पर खान साहब ने कुछ कहा है? उन्होंने जुमेरात तक का टाइम दिया है, सिर्फ जुमेरात तक का, कि अगर उन्होंने कहा कि अगर मुज़ाकरात में आप सोच लें स्टोलन मैंडेट वापस कर देते हैं तो फिर उसका जो 24 तारीख है वो जश्न में तब्दील हो जाएगा। बस यही। आज इमरान खान के साथ काफ़ी लंबी मुलाकात हुई है और उन्होंने बताया कि 24 तारीख किस लिए पाकिस्तान के लिए एक बहुत अहम दिन है। उन्होंने कहा कि मैंने सिर्फ 2 दफ़ा अपने पाकिस्तानियों को कॉल दी है। एक वो दिन था जब आपने नज़रिए के ऊपर वोट देने निकले थे, वो था 8 फरवरी का, और एक ये दूसरा दिन है जो 24 नवंबर का है, जिस पे उन्होंने कहा कि मैंने दोबारा अपने पूरे पाकिस्तानियों को कॉल दे रहा हूँ कि ये बहुत अहम है, ये फ़ाइनल कॉल है। ये वो दिन है जिस दिन आप 8 फरवरी को आप निकले थे अपने हक़ के लिए, आप एक नज़रिए पे निकले थे। आज आपने उसी नज़रिए को बचाने के लिए आपने वोट दिया था, आपने नज़रिए के लिए वोट दिया था, और आज जो 24 तारीख है इसके अंदर आपने इसी वोट को वापस लेने के लिए आप निकल रहे हैं, क्योंकि ये आपका वोट चोरी कर लिया गया था। ये गैर आइनी चीज़ है, क्योंकि हम आइन की सारा दिन बात करते हैं, ये आइन के बिल्कुल बरखिलाफ़ है। ये बड़ी सीरियस चीज़ है दुनिया में भी और पाकिस्तान में भी कि आपका वोट चोरी हो जाए। फिर उन्होंने वाज़े किया कि नज़रिया क्या है। आपको शायद ख़ुद नहीं पता कि 8 फरवरी को आप एक बहुत बड़ी नज़रियाती पार्टी बन चुके हैं, क्योंकि पहली जब आखिरी इलेक्शन था वो 1970 में हुआ था। इमरान खान ने कहा वो एक इलेक्शन था जो नज़रिए के ऊपर था, क्योंकि पार्टी बेस था, नज़रियाती इलेक्शन था। नज़रियाती इलेक्शन हुआ है वो 8 फरवरी का हुआ है। उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने आज मीडिया को भी बताया कि 1985 में उन्होंने नॉन पार्टी इलेक्शन जब ज़ियाउल हक ने कराया तो उसने नज़रिए को तबाह कर दिया था और उधर से इलेक्टेबल्स की सियासत शुरू हुई थी। लेकिन 8 फरवरी को का फ़र्क 1970 से ये है
کہ 1970 میں 1 سال پارٹیز کو الیکشن کیمپین کرنے کی اجازت تھی، ان کے پاس اپنا میسج لوگوں تک پہنچانے کی اجازت تھی، ان کے پاس سمبل بھی تھا، ان کے پاس پارٹی بھی تھی، اور ان کے پاس آزادی تھی یہ کیمپین کرنے کے لیے۔ لیکن 8 فروری کو یہ سارا کچھ لے لیا گیا، اور ہماری قوم جس پہ ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ پوری دنیا میں ایسا الیکشن، جب سے الیکشن کا سسٹم شروع ہوا ہے کوئی نہیں بتا سکتا، یہ پورا دنیا میں ایسا کبھی الیکشن نہیں ہوا کہ بغیر پارٹی سمبل کے، بغیر کینڈیڈیٹ کے لوگوں نے صرف اور خالصاً ایک نظریے کے لیے آ کر اپنا ووٹ ڈالا ہے۔ اب آپ ایک اپنے اوپر بھی فخر کریں، لیکن یہ جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں ان کی جنگ اتنی جلدی ختم نہیں ہوتی۔ آپ نے پاکستان کے لیے پاکستان کا فخر ہے، آپ نے 24 کو نکل کر یہی جو ووٹ، جو یہی نظریے کے لیے آپ نے ووٹ ڈالا، اس کے لیے آپ نے احتجاج جو ریکارڈ کرانا ہے، اس کا یہ نہیں مقصد کہ آپ کسی کے توڑ پھوڑ کے لیے جا رہے ہیں، آپ صرف ایک پرامن احتجاج کر رہے ہیں، آپ کا آئینی حق ہے، آپ نے اس دن کے لیے ضرور نکلنا ہے۔ جو ناحق بے گناہ لوگ جو قید میں ہیں ان کو رہائی ملنی چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ آپ نظریے کو دیکھیں، یہ نظریاتی لوگ ہیں جو جیل کے اندر ہیں۔ انہوں نے خاص طور پہ مینشن کیا شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد، ڈاکٹر یاسمین راشد، اعجاز چودھری ہیں، اور عمر چیمہ ہیں، اور محمود الرشید صاحب ہیں، وہ بھی ہیں، اور ان کی سب کی یہ جن کی نام لے رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ عمر چیمہ کتنے بیمار تھے قید میں، کتنا مشکل وقت انہوں نے کاٹا ہے۔ تو یہ آپ کے لیے ایک اگزامپل ہے کہ نظریاتی کارکن کون ہوتا ہے جو اپنے حق کے لیے سٹینڈ لیتا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ الیکٹیبلز کی طرح دوسری طرف راستہ پکڑتا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ میں عاصم منیر کا شکریہ ادا کرتا ہوں، عمران خان کی بیل لگی ہوئی ہے توشہ خانہ 2 میں، اور یہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر عمران خان کو رہائی نہ ملے۔ پچھلی دفعہ کوئی 8 دن پہلے، 1 ہفتہ پہلے ہم کورٹ میں 4 گھنٹے بیٹھے ہیں، پروسیکیوٹر غائب ہو گیا تھا، اور اب ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پروسیکیوٹر موجود ہوگا، تو انشاءاللہ 24 کا احتجاج عمران خان خود لیڈ کریں گے انشاءاللہ۔ اور اگر نہیں عمران خان کو یہ بیل دیتے تو ہم سارے پاکستانی ان کے لیے وہاں پہ پہنچیں گے۔ انہوں نے پاکستانیوں کو کال دی ہے، آپ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود جا رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو صرف اسلام آباد اپنی ہمت پہ پہنچا لیں، 1-2 دن پہلے آئیں، پنڈی کے لوگ آپ کو اپنے گھر کھولیں گے، آپ کو جگہ دیں گے، اسلام آباد کے لوگ آپ کو گھر کھول لیں گے، آپ جمعے کو آنا شروع کر دیں اور چپ کر کے اسلام آباد اور پنڈی کے اندر پہنچ جائیں۔ اور یہ تجربے سے ہم بتا رہے ہیں کہ یہ بہترین طریقہ ہے۔ ہاں، دوسرا، ابھی یہاں بچے دیکھ لیں، یہ نورین نیازی کے نواسہ اور نواسیہ ہیں، یہ صبح سے آئے ہوئے، لاہور سے چلے ہوئے، آج فیملی کے نام دیے ہوئے تھے، اور یہ کرتے یہ ہیں، پتہ نہیں مذاکرات بھی ایک طرف کرنا چاہتے ہیں، ان کو باہر بٹھا دیا ابھی تک، اور نہ بتاتے ہیں کہ اندر آنے دینا ہے کہ نہیں آنے دینا ہے۔ کئی دفعہ ہمارے فیملی ممبرز کو کئی گھنٹے باہر بٹھا کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ تو یہ طریقہ کار پتہ نہیں، سپرنٹینڈنٹ جو ہے اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جب ان سے پوچھو جی اوپر سے آیا، یہ پاکستان کا یہ سسٹم اب ختم ہونا چاہیے کہ جب آپ کو بہانا چاہیے آپ اوپر کا نام لے دیں۔ ان کو بھی ان کو روکنا چاہیے کہ جو آپ فیصلے خود کر رہے ہیں سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، وہ یہ جان کے اشارے مت اوپر کیا کریں۔